बच्चों की पेरेंटिंग में बहुत ज़रूरी है कि ये 8 प्रिंसिपल्स जो है, 8 उसूल जो हैं, ये पेरेंट्स उनकी तरबियत के दौरान में फ़ोकस पॉइंट के तौर पर रखें। बहुत ज़रूरी है कि पेरेंट्स ख़ुद से अपने आप को रोशनास रखें इन 8 उसूलों से, ख़ुद से जानें, ख़ुद से समझें, क्योंकि बच्चों के लिए रोल मॉडल तो पेरेंट्स ने ही बनना होता है। और जब उनके पास में ये क्वालिटीज़ होंगी, समझ लीजिएगा कि वो बच्चों को इनको लेकर के ठीक से गाइड करने के तभी काबिल हो सकते हैं। नंबर 1 इज़ इंटेग्रिटी। बच्चों के साथ में डिस्कस कीजिए, बच्चों के साथ में उनके लर्निंग प्रोसेस में लेकर के आइए कि ट्रूथफुलनेस क्या होता है, सच बोलना क्या होता है, सच बोलना कितना अहम होता है। और दीगर जो क्वालिटीज़ हैं, जैसे कि एतबार कब किया जाता है इंसान पर, एतबार के काबिल इंसान कब होता है और एतबार कितना ज़रूरी होता है कि लोग आप पर ट्रस्ट करें, आप पर एतबार करें, आपको एक ट्रस्ट वर्दी इंसान समझें। ये सब कुछ जो है एक कैरेक्टर की, पर्सनालिटी की, इंटेग्रिटी में आता है। बच्चों की तरबियत में ये रूल नंबर 1 है कि आपने ना सिर्फ ये कि उनके साथ में डिस्कस करना है, बल्कि उनके अंदर ये क्वालिटीज़ आपने उजागर करनी है। ऑब्वियसली पहले लेवल पर आपने उनके साथ में नॉलेज की शक्ल में ये शेयर करना है कि ये सब कुछ होता क्या है, और फिर उनकी शख्सियत में आपने ये सब कुछ लाने की कोशिश करना है। नंबर 2, रिस्पेक्ट। पाकिस्तान इंडिया में पेरेंट्स को जो समझना है वो ये है कि रिस्पेक्ट का मतलब सिर्फ यही नहीं होता कि अपनों से बड़ों की आपने इज़्ज़त करनी है। रिस्पेक्ट का बहुत ब्रॉड, बहुत जामे मीनिंग होता है। बच्चों को आपने ये बताना है और रिस्पेक्ट को एक बहुत बड़े ज़ाविये में अडॉप्ट करने में आपने उनकी हेल्प करनी है, उनको आदत डालना है। दूसरे की ख्वाहिशात का एहतराम करना भी रिस्पेक्ट होता है। रहमदिली दिखाना वो भी रिस्पेक्ट होता है। किसी के साथ में बर्ताव में एम्पैथी करना, हमदर्दी करना, ये सब कुछ भी रिस्पेक्ट के ज़ुमरे में आता है। बच्चों को रिस्पेक्ट आपने सिखाना है बतौर प्रिंसिपल, बतौर रूल, और साथ में रिस्पेक्ट को आपने बहुत ब्रॉडर डेफिनेशन में बच्चों के साथ में लेकर के चलना है उनकी पेरेंटिंग में। नंबर 3, बच्चों में एहसास ज़िम्मेदारी पैदा करें। बाज़ औक़ात हम बच्चों को लीवरेज देते हैं, बच्चों के साथ में प्यार बहुत होता है उसकी वजह से, और कभी हम समझते हैं कि अभी बच्चों की ये स्टेज नहीं आई कि हम उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी सिखाएं, जबकि मैं ये समझता हूँ कि बच्चों को बहुत अर्ली एज से, 4-5 साल की उम्र से जो है ज़िम्मेदारी का एहसास दिलाना चाहिए है। बच्चे छोटी एज से ज़िम्मेदारी, एहसास से ज़िम्मेदारी, रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझते हैं तो कल को वो एक रिस्पॉन्सिबल पर्सन बनते हैं। उनको पता होता है कि इंसान के साथ में ज़िम्मेदारियाँ जुड़ी होती हैं, एक्सपेक्टेशंस उसके साथ में लिंक्ड होती हैं, उन सब को उसने साथ लेकर चलना होता है। नंबर 4, परसेवेरेंस। बच्चों को अर्ली एज से ये बताना चाहिए है कि हालात हमेशा एक से नहीं रहते। पेरेंट्स की तरफ से प्रोटेक्शन, पेरेंट्स की तरफ से हेल्प, सपोर्ट जो है वो भी हमेशा बच्चों को मुयस्सर नहीं रहती, और साथ में लाइफ में अप्स एंड डाउन्स आते हैं। ये सब कुछ आप बच्चों को बताते हैं और साथ में आप उनको गाइड करते हैं कि अपने मकासद के लिए, अपने एम्स के लिए, अपने ऑब्जेक्टिव्स के लिए, वो भले स्टडीज़ हो, भले एक अच्छा इंसान बनना हो, उनके लिए उनको मेहनत करते जाना होता है, करते जाना होता है। कहीं पर भी हार नहीं मानना होती। फेलियर्स लाइफ में मिलते हैं, फेल होना एक बात होता है, हार मानना एक और चीज़ होता है। बच्चों को आपने सिखाना होता है कि कभी भी लाइफ में हार नहीं माननी, आगे बढ़ते जाना है, मेहनत करते जाना है। अगेन वो सिर्फ स्टडीज से रिलेटेड नहीं होना चाहिए, ऑब्जेक्टिव्स की अचीवमेंट से नहीं होना चाहिए, बल्कि एक अच्छा इंसान बनने के लिए, लोगों के साथ में एक बेहतर तौर पर सलूक करने के लिए भी आपने बच्चों को गाइड करना है कि जैसे भी लोग आपको मिलें, जिस तरह से भी हालात हो, आपने एक आइडियल पर्सनालिटी रखना है और आपने मेहनत करते जाना है। नंबर 5, कंपैशन। आज की दुनिया में बहुत ज़रूरी है। पेरेंट्स का अक्सर औक़ात जो है इस पर फोकस नहीं है आजकल, लेकिन आपने इसको एक अहम रूल, एक अहम प्रिंसिपल, एक बुनियादी उसूल के तौर पर रखना है
کہ بچوں میں رحم دلی کا جذبہ جگائیے، بچوں کو بتائیے رحم کیوں ضروری ہوتا ہے۔ رحم نہ ہو تو ایک دوسرے کے ساتھ میں کوئی سپورٹ نہیں ہوتی، ایک دوسرے کی ہیلپ نہیں ہوتی، اور انسان کو ایک دوسرے کی ہیلپ چاہیے ہوتی ہے، نہ صرف یہ کہ زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے بلکہ ایک خوشگوار زندگی کے لیے بھی انسان ایک دوسرے کی سپورٹ کرتے ہیں۔ اور یہ سب کچھ ممکن ہوتا ہے جب کمپیشن ہوتا ہے ہمارے دل میں، رحم دلی ہوتی، ایمپتھی ہوتی، ہمدردی ہوتی ہے۔ بچوں کو رحم دلی کے بارے میں بتائیے اور ان کے اندر رحم دلی جگائیے۔ نمبر 6، آپ کی طرف سے شیڈیول، آپ کی طرف سے ایکٹیویٹیز کی مینجمنٹ، آپ کی طرف سے بچوں کو کیا دن کے کس وقت میں کرنا ہے، یہ سب کچھ کا نظام مہیا کرنا ایک طرف، لیکن بچوں میں آپ نے یہ احساس اور ٹائم مینجمنٹ کی سکل پیدا کرنی ہے کہ دن کے کس وقت میں کیا کرنا ہے، اس کے لیے وہ ریڈی ہوں، اس کے لیے ان کو احساس ہو۔ اور اگر آپ کبھی بیزی ہوں یا ان کے اندر اگین آپ یہ کریٹ کرنا چاہتے ہوں سیلف ڈسپلن ہونے کی سکل، تو آپ ان کو نہ بھی بتا رہے ہوں تو وہ خود سے اپنی ایکٹیویٹیز کو لے کر کے، اپنی ٹائم مینجمنٹ کو لے کر کے، اپنے سیلف ڈسپلن کو لے کر کے کوئی ویکنس نہ دکھائیں۔ جو کچھ ان کو دن کے جس وقت میں کرنا ہے، اسٹڈیز، اسپورٹس، ساتھ میں گھر میں دوسری ایکٹیویٹیز میں پیرنٹس کی ہیلپ کرنا، ایک دوسرے کے ساتھ میں ٹائم سپینڈ کرنا، جس ٹائم اور سنکرونائزیشن کے ساتھ میں آپ نے ان کو سکھایا ہے جو ان کے لیے بہتر ہے، خود سے بھی وہ اس کو پرفارم کر سکیں، ایسا بنانا ہے آپ نے بچوں کو۔ نمبر 7 بہت امپورٹنٹ ہے۔ نمبر 7، آپ نے بچوں میں تشکر پیدا کرنے کی کوشش کرنا ہے، گریٹیٹیوڈ۔ کوشش کیجئے گا کہ بچے جو ہیں، جو ان کے پاس ہے، جو ان کے پاس بہترین ہے، جو ان کے پاس بہتر ہے، جو کچھ ان کو زندگی میں میسر ہے، اس کے لیے تشکر ہو ان کے دل میں، اس کے لیے گریٹیٹیوڈ ہو ان کے جذبات میں، کیونکہ بچے جب یہ ارلی ایج سے سیکھیں گے کہ ان کو شکر گزاری کرنا ہے، ان کو تشکر کرنا ہے، ان کو گریٹیٹیوڈ کا اظہار کرنا ہے، نہ صرف یہ کہ اپنی ذات کے اندر رکھنا ہے یہ سب کچھ، یہ پازیٹیو ایموشنز، بلکہ زبان سے اس کا اظہار بھی کرنا ہے، تو آگے چل کر کے ان کے اندر شکر گزاری کی عادت جو ہے بہت ڈیپ ہو جاتی ہے۔ اور اگر بچے شروع میں یہ نہیں سیکھتے تو بعد میں تشکر اور شکر گزاری جو ہے اس کو سمجھنا، اپنی زندگی کا حصہ بنانا ان کے لیے مشکل ہو سکتا ہے۔ بہت ارلی ایج سے آپ نے ان کی زندگی میں، ان کے تھاٹس میں، ان کے ایموشنز میں، ان کے کیریکٹر میں اور ان کی باتوں میں تشکر کو لے کر کے آنا ہے۔ فائنلی نمبر 8، کریج، بہادری، جرت بچوں میں آپ نے لے کر کے آنا ہے۔ آپ کی پروٹیکشن، آپ کی طرف سے بچوں کے لیے سپورٹ جو ہے اس نے ہمیشہ نہیں رہنا ہوتا۔ بچوں کے اندر خود سے انیشیٹو لینے کی طاقت، جرت، اوڈیسٹی بہت ضروری ہوتی ہے۔ بچوں کو آپ نے ایسا بنانا ہے کہ جب کبھی ان کو خود سے کچھ ایسا کرنا پڑے جو کہ ان کے لیے نیا ہو، جو کہ ان کے لیے چیلنجنگ ہو، جو کہ ان کے لیے اتنا آسان نہ ہو، وہ بھلے کوئی نیا سبجیکٹ ہو، وہ بھلے پہاڑ پہ چڑھنا ہو، کچھ بھی ہو، اس میں بچے گھبرائیں نہیں، اس میں بچے ڈریں نہیں۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ ان کی ذات کے اندر، ان کے تھاٹس کے اندر، ان کی سائیکالوجی میں کریج ہو، ان کی نفسیات کے اندر جرت ہو، بہادری ہو، اور یہ سب آپ ان میں اس طرح سے پیدا کر سکتے ہیں کہ ان کو موقع دیجئے کہ کچھ بھی نیا ہو، کچھ بھی ایسا ہو جو کہ چیلنجنگ ہو، وہ خود سے کریں آپ کی سپورٹ کے بغیر۔ اس سے ان میں جو کریج اور بہادری آئے گی، زندگی میں آگے چلتے ہوئے بڑھتی چلی جائے گی۔ یہ 8 پرنسپلز ہیں، یہ 8 اصول ہیں پیرنٹنگ کے، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو پلرز کے طور پر اپنی پیرنٹنگ میں رکھنے چاہیے ہیں، بچوں کی تربیت میں۔ ان میں سے اگر ایک بھی مسنگ ہو تو سمجھے گا کہ آپ کی پیرنٹنگ میں کچھ بہت بڑا ایسا ہے، بہت ضروری، جو کہ مسنگ ہے۔ آپ نے پرہیز کرنا ہے کہ کوئی ایک چیز بھی اس میں سے مسنگ ہو۔